बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और हुकूमत की घबराहट का आलम यह है कि हुकूमत ने सेनेट के इंतखाबात वक्त से पहले करवाने का भी फैसला किया है, और उसका तरीक़ेकार कि सेनेट के इंतखाबात किस तरह होंगे उसका भी फैसला किया है। अब ये दोनों काम जो ऐलानात उन्होंने किए हैं, इसकी वजह क्या है और ये सारा क्यों करना चाह रही है, इसकी थोड़ी सी आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, वो भी मैं आपको बताता हूँ। पहले मैं आपको ये बता दूं कि सेनेट के इंतखाबात में होने क्या जा रहा है। यानी मार्च में सेनेट के इंतखाबात हैं, और मार्च में 52 सेनेटर्स जो हैं वो आइन के तहत रिटायर हो जाएंगे, और उनकी जगह नए सेनेटर्स जो हैं वो सूबाई असम्बलियाँ जो हैं मुंतखब करेंगी, क्योंकि सेनेट का जो इलेक्टोरल कॉलेज है वो सूबाई असम्बलियाँ होती हैं और कौमी असम्बली होती है। बाकी यहाँ से वो मुंतखब होकर आते हैं, सियासी जमातें या कोई भी शख्स जो है वो वहाँ पर अपने कागजात जमा करवाता है, अपने अपने उम्मीदवार आते हैं, और उसके बाद वो फिर एक प्रोसेस है जो चलता है, और फिर इस तरह से सेनेटर्स मुंतखब होते हैं। सेनेट को ऐवान बाला भी कहा जाता है। मैं आपको ये बताऊं कि जो सेनेटर्स इस दफ़ा रिटायर होंगे, उनमें सबसे ज़्यादा तादाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर्स की है, जिनमें 17 अरकान उनके जाएंगे। पीपल्स पार्टी के जो हैं वो 8, और इसी तरह पीटीआई के भी 8 सेनेटर्स जो हैं वो रिटायर हो जाएंगे। एमक्यूएम के 4 हैं, जेयूआई, नेशनल पार्टी, एएनपी, इनके भी सेनेटर्स जो हैं वो रिटायर हो जाएंगे, जबकि जमात इस्लामी के सरबरा सिराजुल हक भी जो हैं वो रिटायर हो जाएंगे। तो आइन के तहत जो इंतखाबात हैं उनके लिए ज़रूरी है कि 20 फरवरी से 8 मार्च के दौरान जो है वो इंतखाबात हों। ये बाकायदा एक दर्जशुदा तरीक़ेकार है कि इस दौरान ही इंतखाबात हों, और कागज़ात नामज़दगी दाखिल होकर उसके बाद जो हतमी फहरिस्त है, और हतमी फहरिस्त से इलेक्शन डे तक कम से कम 11 दिन का वक्फा देना ज़रूरी होता है, ताकि जो उम्मीदवार हैं वो अपना ही कंपेन कर सकें। ये बाकायदा एक तरीक़ेकार दर्ज किया गया है। अब हुकूमत जो है वो चाहती है कि सेनेट के इंतखाबात 1 महीने पहले करवा ले। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि सेनेट के इंतखाबात अगर 1 महीना पहले करवा लेंगे तो अपोजिशन जो कि ऐलान कर चुकी है कि 31 जनवरी तक हुकूमत मुस्ताफ़ी हो जाए, वरना हम लॉन्ग मार्च भी करेंगे और इस्तीफ़ों का ऑप्शन भी इस्तेमाल करेंगे। तो उन्हें ख़तरा ये है कि पीपल्स पार्टी सिंध असम्बली तोड़ देगी, क्योंकि वहाँ पर उनके सीएम है, हुकूमत है, और सीएम के पास ये 18वीं तरमीम के बाद ये इख्तियार मौजूद है कि वो असम्बली तोड़ सकते हैं। इसी तरह प्राइम मिनिस्टर के पास भी इख्तियार है कि वो असम्बली तोड़ने की रिकमेंडेशन दे सकते हैं, और सदर या सीएम भेजेगा गवर्नर को, तो गवर्नर या सदर के पास ये इख्तियार नहीं कि वो इसको रिजेक्ट करे। उनको बहरहाल ये बात मानना पड़ेगी। तो ये ख़तरा है। इस तरह से होगा ये कि अगर ऐसा हो जाता है और सिंध असम्बली तोड़ दी जाती है तो इलेक्टोरल कॉलेज कंप्लीट नहीं होगा, जिसके नतीजे में इंतखाबात नहीं हो सकेंगे। बाज़ आइनी माहिरीन का कहना यह है कि जिनमें एतज़ार हसन सरफ़रिस्त है, वो कहते हैं कि सिंध की इंतखाबात जो हैं वो बादज़ा हो जाएंगे, और उनको दोबारा मुंतखब कर दिया जाएगा जब सिंध असम्बली मुंतखब हो के आएगी। लेकिन ये एक लेकुना है, और इस पर बाज़ आइनी माहिरीन का कहना है कि ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन इसके अगर एतज़ार हसन की बात को तस्लीम कर लिया जाए तो फिर होगा ये कि सिंध और के बारे में पहले ही कहा जाता है कि वहाँ बड़ी महरूमियाँ पाई जाती हैं, और जो उनसे है ना वहाँ के लोग समझते हैं कि हमें पीछे छोड़ा जा रहा है। तो एक सियासी खला मज़ीद पैदा हो सकता है, और पाकिस्तान जो पहले ही सियासी इंतशार का शिकार है वहाँ पर ये इसमें बढ़ोतरी आएगी, नहीं ये बढ़ जाएगा सियासी इंतशार, और इसका बहरहाल पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता। दूसरी बात जो मैंने आपसे कही थी कि वो हुकूमत क्यों जो तरीक़ेकार है वो चेंज करना चाहती है, और हुकूमत तरीक़ेकार क्यों चेंज करना चाहती है। आइन का आर्टिकल है 226 जो इसको डील करता है कि किस तरीके से सेनेट के इंतखाबात होंगे। वो सेनेट के इंतखाबात का तरीक़ेकार लिखा हुआ है कि ये प्रायोरिटी के ज़रिए होंगे, 1 2 3 की प्रायोरिटी होगी। हर जो वोटर है वो टिक करेगा कि इसको इंतखाबात जो हैं उसको पहले नंबर पे कौन सा सेनेटर पसंद है, दूसरे नंबर पे कौन होना चाहिए, तीसरे नंबर पे कौन होना चाहिए। तो वो प्रायोरिटी का एक सिस्टम है जिसके तहत सेनेटर्स मुंतखब होते हैं। ये पूरा आइन में लिखा हुआ है। अब इसके लिए भी तरमीम की ज़रूरत है, और हुकूमत के पास ना कौमी असम्बली में
نہ سینٹ میں اتنی اکثریت نہیں ہے کہ وہ یہ آئین میں یہ ترمیم کر سکے. تو حکومت نے یہ طریقہ کار نکالا ہے کہ ان دونوں چیزوں کے لیے وہ سپریم کورٹ میں درخواست لے کے جائیں گے اور وہاں سے وہ اس بات کی اجازت لیں گے, چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ انہیں اجازت دے دے, اور یعنی جو آئین میں طے شدہ طریقہ کار ہے کہ صرف قومی اسمبلی ہی اور سینٹ ہی اس کو 2/3 اکثریت کے ساتھ کسی ترمیم کو منظور کر سکتا ہے, وہ اس کو بائی پاس کرنا چاہتے ہیں. پاکستان کی عدالتیں جو ہیں وہ عموماً آئین کے خلاف اس طرح کے فیصلے نہیں دیتی, لیکن ہمارے پاس ایک مثال موجود ہے کہ جب جنرل پرویز مشرف اقتدار میں آئے تو انہوں نے سپریم کورٹ میں ایک ظفر علی شاہ کیس ہے بڑا مشہور. وہ ظفر علی شاہ مسلم لیگ نون کے تھے رکن اسمبلی, اور آج کل وہ پی ٹی آئی میں ہیں. انہوں نے ایک پٹیشن دائر کی تھی اس کے خلاف, اور پھر اس کیس کا جب فیصلہ آیا تو سپریم کورٹ نے وہ اختیار بھی جنرل پرویز مشرف کو دے دیا جو خود سپریم کورٹ کے پاس نہیں تھا, یعنی آئین کو امینڈ کرنے کا اختیار بھی انہوں نے دے دیا, اور 3 سال بھی دے دیے تھے. لیکن بہرحال وہ ایک ماشاء اللہ کا دور تھا. اب جمہوری حکومت ہے اور جمہور کا دور ہے, اس میں ایسا اب سپریم کورٹ کو فیصلہ کر سکے گی نہیں کر سکے گی. پھر ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ وہ عدلیہ آزاد نہیں تھی, اور افتخار محمد چودھری کے بعد سے عدلیہ کافی آزاد اور خود مختار دکھائی دیتی ہے. لیکن یہ فیصلہ اگر حکومت لے کے جاتی ہے تو بہرحال سپریم کورٹ کی کرنا ہے, اور پھر جو فیصلہ ہوگا وہ اس کو سارے ہی تسلیم کریں گے. اگر سیاسی جماعتوں نے اس کو تسلیم نہیں کیا تو ایک انتشار مزید پھیل سکتا ہے. سینٹ کے انتخابات کو روکنا چاہتی ہے اپوزیشن, ایسا ماضی میں بھی ہوا ہے. 1997 میں کیا دور تھا, اور 1997 سے 99 تک حکومت تھی نواز شریف صاحب کی, اور وہ 15ویں ترمیم لے کے آنا چاہتے تھے جو ان کے پاس قومی اسمبلی میں بالکل ایک واضح 2/3 میجورٹی تھی, اور وہ صرف مارچ کا انتظار کر رہے تھے کہ جیسے ہی مارچ آئے گا نئے انتخابات ہوں گے اور اس کے نتیجے میں وہ پھر ایک جو ہے نا ترمیم کر سکیں گے. اور کہا جاتا ہے کہ اس ترمیم اگر وہ ترمیم ہو جاتی تو وہ جو ہے نا امیر بن جاتے, یعنی امیر سے مراد یہ نہیں کہ پیسے لے امیر, پیسے لے امیر تو شروع تو انہیں, لیکن وہ پھر پاکستان کے باقاعدہ طور پر ایک خلیفہ کے طور پہ ایکٹ کرتے, اور ان کی مکمل طور پہ اس ترمیم کے تحت جو ہے نا حکمرانی ہر چیز پر ہو جاتی, آئین بھی ان کے تابع آ جاتا, قانون بھی ان کے تابع آ جاتا. تو پھر یہی وجہ تھی جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں نے ایک تحریک چلائی. بہرحال اس تحریک کا نتیجہ یہ نکلا کہ جو سا ہے کہ 12 اکتوبر 1999 کو پرویز مشرف نے کو کیا, یعنی مارشل لا لگا دیا, وزیر اعظم کو گرفتار کر لیا, اور اس کے نتیجے میں پھر پاکستان نے ایک 8-9 سال کا مارشل لا بھگتا. ابھی بھی جو حالات جا رہے ہیں وہ کچھ ٹکراؤ کی صورتحال ہے, کیونکہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ جس پچ پہ جا کے کھیل رہی ہے اور وہ بہت خطرناک ہے. اسی طرح پیپلز پارٹی اگرچہ تھوڑی سی پیچھے ہے لیکن ان کے بھی جذبات کچھ ان سے زیادہ مختلف نہیں ہیں. مولانا فضل الرحمان تو آپ کو پتہ ہے آلریڈی جو ہے وہ شروع سے شور مچا رہے ہیں. تو یہ حالات جس طرح سے پی ڈی ایم لانگ مارچ کرے گی یا کچھ اس طرح کا سین کرے گی تو حالات جو ہیں وہ اس نہج پر چلے جائیں گے یا جاتے دکھائی دیتے ہیں, جس کے بعد پھر شاید ایک بار پھر 12 اکتوبر کا واقعہ ہو سکتا ہے. سیاسی جماعتوں کو بھی اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی اور حکومت کو بھی کوشش کرنی چاہیے کہ وہ ایسی صورتحال سے بچے اور کوئی درمیانی راستہ نکالے. ابھی بھی آج پریس کانفرنس کی ہے بلاول بھٹو نے, اور انہوں نے بڑا واضح کہا کہ ہمیں اس حکومت سے جان چھڑوانے کے لیے سندھ حکومت کی قربانی دینی پڑے گی تو وہ بھی دے دیں گے. حالات جو ہے تنگ ہوتے جا رہے ہیں حکومت کے لیے, وقت جو ہے وہ کم ہے, مقابلہ سخت ہے. دیکھتے ہیں اس صورتحال میں کون جیتتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی.